हेड पांचनान पर पानी का बहाव 3,70,000 क्यूसेक तजावुज कर गया। दरिया चनाब में पानी की आमद में मुसलसल इजाफा। हेड त्रिमू पर पानी का बहाव बढ़कर 4,93,000 क्यूसेक हो गया। हेड पांचनान पर पानी का बहाव 3,70,000 क्यूसेक से तजावुज कर गया। चिनियोड के मकाम पर दरमियाने दर्जे का सैलाब। सैलाबी रेले से 100 से ज्यादा देहात पानी में डूब गए। मुतअद्दिद देहात का जमीनी राब्ता मुनक़ता। बिजली की फरहमी मुअत्तल। हेड सजनाई पर पानी का बहाव कम होकर 91,000 क्यूसेक तक रह गया। दरिया सल्तनत गंडा सिंह वाला पर इंतहाई ऊंचे दर्जे का सैलाब। गंडा सिंह वाला पर पानी का बहाव 3,11,000 क्यूसेक रिकॉर्ड। कसूर में 130 देहात ज़ेरे आब। 1 लाख से ज्यादा आबादी मुतासर। बहावलनगर में भुक्का पत्तन के मकाम पर ऊंचे दर्जे का सैलाब। हेड सुलेमानकी पर पानी का बहाव 1,37,232 क्यूसेक रिकॉर्ड। बांध टूटने से मजीद आबादियों में पानी दाखिल। फसलों को नुकसान। आरहवाला में भी सैलाबी रेलों से बड़े पैमाने पर तबाही। दरिया रावी में ऊंचे दर्जे का सैलाब। खानेबाल टूटे बांध से निकलने वाले पानी से मजीद देहात ज़ेरे आब। सैलाब मुतासरीन खुले आसमान तले हुकूमती इमदाद के मुंतज़िर। इस्लामाबाद पंजाब के शुमाली इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खदशा। इस्लामाबाद और रावलपिंडी में मूसलाधार बारिश मुतवक्के। मरी गिलियात अटक चकवाल जेलम में अर्बन फ्लडिंग का खतरा। कराची में आज शाम से जुमेरात तक तेज बारिश का इम्कान। मूसलाधार बारिशों से अर्बन फ्लडिंग का खदशा। जनूबी पंजाब में 2 रोज के दौरान तेज बारिश का अलर्ट जारी। डीजी खान रहीम यार खान सादकाबाद में बादल बरसेंगे। नदी नाले फिर भर गए। नदी नाले भरने से लैंड स्लाइडिंग का खदशा। लाहौर के कई इलाकों में हल्की बारिश। भावलपुर शहर और गिद्दो नवाह में वक्फे से बारिश। मेलसी में बारिश। सैलाब मुतासरीन की मुश्किलात बढ़ गई। खानपुर डैम में भी पानी की सतह बुलंद। स्पेल वेज खोल दिए गए। रावल डैम में पानी की सतह बुलंद 1751 फुट तक पहुंच गई। रावल डैम के स्पेल वेज सुबह 8 बजे खोलने का फैसला। फिजाइया ने फिजाई जंगी मार्कों में अपनी धाक हटाई। फिजाइया ने दुश्मन को हरा कर दुनिया को हैरत ज़दा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ पाक और फिजाइया के बहादुर सपूतों का खराज तहसीन भी पेश किया। फिजाइया ने मार्का हक में फैसला कुन करार अदा किया। फखर है पाक फिजाइया ने अपनी ताबनाक तारीखी रिवायत को जिंदा रखा। दुश्मन कभी जज्बे को शिकस्त नहीं दे सकता। यकीन है पाक फिजाइया हर मुतवक्के और म्यार पर पूरा उतरेगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, शहदा को खराज अकीदत पेश करने पर फख्र महसूस कर रहा हूँ। पाक फिजाइया ने आवाम को कभी मायूस नहीं किया। एयर वाइस मार्शल ने कहा, हर महाज पर तैयार खड़े हैं। अगली बार स्कोर 6 तक महदूद नहीं रहेगा। शहरयार खान ने कहा, अगली बार स्कोर होगा। एयर वाइस मार्शल ने कहा, 6 सितंबर को दुश्मन के नापाक अज़ाइम को खाक में मिलाया जाएगा। ऑपरेशन ने 6 सितंबर की याद ताज़ा कर दी। पाक फिजाइया ने आवाम को कभी भी मायूस नहीं होने दिया। पाक फिजाइया हमेशा आवाम की उम्मीदों पर पूरी उतरी है। बानी पाकिस्तान के मजार पर गार्ड की तब्दीली की पुरकार तकरीब। पाकिस्तान एयरफोर्स के दस्ते ने फराइज संभाल लिए। एयर वाइस मार्शल ने मजार पर फूल रखे और फातिहा खानी की। कोर कमांडर कराची भी मजार कैद पर हाजिरी। आज ही के दिन पाक फिजाइया के शहीनों की जिरात बहादुरी की तारीख रकम की। 6 सितंबर 1965 का दिन पाक फिजाइया की तारीख का सुनहरी बाब। 6 सितंबर की फिजाइया मार्के की याद में यौम फिजाइया आज मनाया जा रहा है। आज ही के दिन पाक फिजाइया के शहीनों ने जुर्रत बहादुरी की रकम तारीख की। अददी तादाद में कम होने के बावजूद दुश्मन के नापाक अज़ाइम खाक में मिलाए। MM आलम ने 1 मिनट के अंदर दुश्मन के 5 तैयारे तबाह किए। लाहौर और सरगोदा सेक्टर में पाक फिजाइया की कामयाबियां तारीख का हिस्सा बन गयी। आज का दिन मनाने का मकसद शहीद का और गाजियों को खराज अकीदत पेश करना है। तमाम खतरात से मादर वतन का के दिफा के अज़म का अदा करना है। करिया नगर नगर आशिक रसूल पर पुरजोश। मुल्क भर में जश्न मिलादुन नबी अकीदत व एहतराम के साथ मनाया गया। मसाजिद में मुल्की तरक्की सलामती खुशहाली के लिए खसूसी दुआएं। शहर शहर गली गली चरागा और दुरूद दो सलाम की महफिलें सजाई गयी। ईदुल मिलादुन नबी और यौम दिफा दिन के आगाज पर तोपों की सलामती की गयी। वफाकी दारुल हुकूमत में 21 सूबाई दारुल हुकूमतों में 21 तोपों की सलामती। फलस्तीनी अवाम के हकूक के लिए आवाज बुलंद करते रहेंगे। वजीर आजम ने कहा, पाकिस्तान का फलस्तीन की गैर मुंतज़िला हिमायत का आदा। वजीर आजम शहबाज शरीफ से फलस्तीनी सदर के मुशीर की मुलाकात। पाकिस्तान फलस्तीन के बिरादर अवाम के लिए मुकम्मल हिमायत जारी रखेगा। फलस्तीनी अवाम के हकूक के लिए आवाज बुलंद करते रहेंगे। पाकिस्तान गजा के लोगों के लिए इमदाद की फरहमी जारी रखेगा। पाकिस्तान की फलस्तीनियों की जबरी नकल मकानी के इसराइली बयान की सख्त
سخت مذمت۔ ایسے تمام اقدامات عالمی قوانین کے خلاف ورزی ہیں۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا یہ اقدام خطے کے امن و استحکام کے لیے واضح خطرہ ہیں۔ فلسطینی عوام کے جبری نقل مکانی انسانی حقوق کی پامالی ہے۔ پاکستان عالمی برادری سے مطالبہ کرتا ہے فلسطینی عوام کے حق میں آواز بلند کرے۔ مشیر فلسطینی صدر کے فلسطینی بچوں کے لیے امداد کی اپیل۔ پاکستانی حکومت اور قومیں ہماری مددگار بنے۔ ڈاکٹر محمود صدیقی الہباش نے کہا دنیا میں 2 ارب مسلمان ہیں، ہر شخص $1 بھی دے تو $2 ارب بنتے ہیں۔ یہ عطیہ فلسطین کے بچوں کے لیے ہوگا جو غذا کو ترس رہے ہیں۔ حکومت پاکستان سے اپیل کی ہے امداد سرکاری ذریعے سے بھیجی جائے۔ فلسطین کا ساتھ دینے پر پاکستانی قوم کے شکر گزار ہیں۔ فلسطینی صدر کے خطوط پاکستان صدر اور وزیر اعظم کو پہنچائے ہیں۔ اسرائیلی فورسز ہماری زمین پر قبضہ کرنا چاہتی ہے۔ فلسطین میں لاکھوں گھروں کو تباہ کیا جا چکا ہے۔ مشکل حالات کے باوجود اپنے موقف پر قائم ہیں۔ گورنر سندھ کے مزار قید پر حاضری فاتحہ خوانی بھی کی۔ پاکستان اسلام کے نام پر حاصل کیا گیا دنیا کا واحد ملک ہے، گورنر سندھ نے کہا۔ بھارت بلوچستان اور خیبر پختونخوا میں دہشت گردی میں ملوث ہے۔ مورخہ حق میں بھارت کو عبرتناک شکست ہوئی۔ پاک فوج پاکستان کی وجہ سے ہم سکون کی نیند سوتے ہیں۔ سیلاب متاثرین کی ہر ممکن مدد کی جا رہی ہے، وزیر بلدیات پنجاب نے کہا۔ گجرات میں 24 گھنٹے میں پانی کی مکمل نکاسی ہو جائے گی، عوام کو جلد ریلیف ملے گا، ادارے 24 گھنٹے کام کر رہے ہیں۔ لاہور اور دیگر شہروں سے وساخی بھاری مشینری سینکڑوں واٹر پمپس گجرات پہنچا دیے گئے ہیں۔ مزید مشینری اور عملہ 2 روز میں گجرات پہنچ جائے گا۔ اربن فلڈنگ سے نمٹنے کے لیے واسا بہترین کام کر رہا ہے۔ 577 ملی میٹر بارش، نالے اور اوور فلو ہونے سے کئی علاقے متاثر ہوئے۔ ناتھو کوٹ، میسم موڑ، کٹالہ چوک پر پانی کا رخ موڑا جا رہا ہے۔ ایم سی گجرات کا سیکورٹ سسٹم فائر، ایل سی نالے کی گنجائش بڑھائی جا رہی ہے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی ہدایت پر فلڈ ریلیف کیمپوں میں فوگ اسپرے کا آغاز۔ ضلع متاثرہ علاقوں کے فیلڈ ریلیف کیمپوں میں مچھر مار اور جراثیم کش اسپرے۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی اینٹی ڈینگی مہم مسلسل جاری رکھنے کی ہدایت۔ ستھرا پنجاب کے ٹیمیں بھی متحرک، فیلڈ ریلیف کیمپوں میں صفائی کے بہترین انتظامات۔ پاکستان میں بارشیں اور سیلاب اموات کے تعداد 907 ہو گئی۔ بارشوں اور سیلاب سے 1044 افراد زخمی ہوئے۔ خیبر پختونخوا میں سب سے زیادہ 502 افراد جان باز، پنجاب میں 222 اموات، 254 زخمی۔ پی ڈی ایم اے نے کہا پنجاب میں پانی میں ڈوبنے سے 50 شہری جان باز ہوئے۔ سیلاب سے مجموعی طور پر 42,25,000 لوگ متاثر ہوئے۔ 22,14,000 لوگوں کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ سیلابی صورتحال کے باعث 4100 سے زائد موضع جات متاثر۔ پی ڈی ایم اے پنجاب کے سیلاب کے نقصانات پر رپورٹ جاری۔ پاک فوج کا پنجاب کے سیلاب زدہ علاقوں میں ریسکیو اور ریلیف مشن جاری۔ گوجرانوالہ، سیالکوٹ سمیت دیگر علاقوں سے ہزاروں افراد کی محفوظ مقامات پر منتقلی۔ جنرل آفیسر کمانڈنگ میجر جنرل محمد عمران خان بابر کا سیلاب متاثرہ علاقوں کا دورہ۔ سیلاب متاثرین کو فراہم سہولیات کا جائزہ بھی لیا۔ امداد کیمپس میں کپڑے، راشن اور ادویات کی فراہمی کا سلسلہ بلاتل جاری۔ امریکہ سے سیلاب متاثرین کے لیے امدادی سامان لے کر پہنچی پرواز پاکستان پہنچ گئی۔ خیمے، پانی صاف کرانے والے پمپ اور جنریٹر سمیت ضروری اشیاء شامل۔ نیٹلی بیکر کے قیادت میں وفد کا ایم ڈی ایم اے نیشنل ایمرجنسی آپریشن سینٹر کا دورہ۔ چیئرمین این ڈی ایم اے نے وفد کو بریفنگ بھی دی۔ جدید ٹیکنالوجی کے ذریعے سرچ اینڈ ریسکیو آپریشن سے آگاہ کیا گیا۔ نیٹلی بیکر نے این ڈی ایم اے کے مشترکہ اقدامات جدید ماڈل کے خطے کے لیے مثالی قرار دے دیا۔ دریائے سندھ میں گڈو بیراج کے مقام پر اونچے درجے کا سیلاب، پانی کا بہاؤ 3,68,051 کیوسک ریکارڈ۔ سکھر کے مقام پر نیچے درجے کی سیلابی صورتحال برقرار۔ سکھر بیراج پر پانی کا بہاؤ 3,29,990 کیوسک ریکارڈ۔ خانپور چاچڑا کے مقام سے 5,00,000 کیوسک کا سیلابی ریلا گزر رہا ہے۔ گوندیاں دریائے سندھ میں پانی کی آمد میں بھار اضافہ۔ گوندیاں دریائے سندھ میں پانی کی آمد میں پھر اضافہ۔ ڈیمز اور بیراجوں پر پانی کی آمد اور رات میں کمی بیشی جاری رہی۔ سندھ حکومت عوام کے جان و مال کے تحفظ کے لیے مکمل الرٹ ہے۔ کچے کے علاقوں سے مزید 12,449 افراد کو محفوظ مقامات پر منتقل کیا گیا۔ 1,21,769 لوگ محفوظ مقامات پر منتقل ہو چکے۔ مجموعی طور پر 14,495 مویشی بھی محفوظ مقامات پر منتقل کیے گئے۔ مسائل کی اصل وجہ اعتماد گڈ گورننس کا بحران ہے، حافظ نعیم الرحمان نے کہا۔ حکومتوں کو اپنی ناکامیوں کا اعتراف کرنا چاہیے۔ آفات کے بعد جاگنا کہاں کا دانش مندی ہے، قبل از وقت اقدامات کرنا ہوں گے۔ قبل از وقت اقدامات کے بجائے درختوں کی کٹائی کی گئی۔ حکومتوں کی ارلی وارننگ سے متعلق کوئی اقدامات نہیں کیے، ارلی وارننگ سسٹم نہ لگا
लगाने की जिम्मेदार का तयन किया जाना चाहिए।